अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोर्ट रिपोर्टिंग विद ज़िशान सैयद में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज एक बार फिर से बात करेंगे पाकिस्तान नेवी के जो 3 इदारों के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बड़े सख्त फ़ैसले आए हैं। एक पाकिस्तान सेलिंग क्लब, पाकिस्तान नेवी सेलिंग क्लब, नेवल फार्म्स और नेवल गोल्फ कोर्स, इन तीनों के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने 2 अलग-अलग फ़ैसले दिए थे और उसमें ये कहा गया था कि ये गैर कानूनी है, नेशनल पार्क की ज़मीन है, सरकारी ख़ज़ाने को नुकसान पहुंचाया गया, पैसे बग़ैर, चूँकि गैर कानूनी तौर पर ये इमारतें बनाई गई है तो इनको गिरा दें। 3 हफ़्तों का टाइम जो था वो नेवल फार्म और सेलिंग क्लब के लिए था, जबकि 4 हफ़्तों का टाइम जो है गल्फ़ कोर्स के लिए था। नेवल फार्म और सेलिंग क्लब में उनके उस वक्त के साबिक चीफ़ ऑफ नेवल स्टाफ और एडमिरल रिटायर्ड महमूद अब्बासी, ज़फ़र महमूद अब्बासी के ख़िलाफ़ फ़ौजदारी कार्रवाई का भी हुक्म दिया था। एक कमीशन बनाया अदालत ने और इस कमीशन में डॉक्टर हसन परवेज़ समेत जो है वज़ारत क्लाइमेट चेंज के सेक्रेटरी को भी कहा था कि जाके ऑडिट करे, जितनी भी पैसे है वो सारे जो है ना उनके तखमीने लगाए और उन लोगों से ले ले और वफाकी ख़ज़ाने में जमा करा दे। उसके बाद मुनाल वालों पाकिस्तान नेवी की जानिब से एक दरख्वास्त आई और उस दरख्वास्त में इन्होंने इंट्रा कोर्ट अपील, सिंगल रुकनी बेंच के फ़ैसले को चैलेंज किया। फिर उस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक ख़ुसूसी बेंच बना और उसमें अदालत ने पहला जो सवाल था वो ये पूछा कि पाकिस्तान नेवी ख़ुद अपनी ज़ाती हैसियत में किसी फ़ैसले को चैलेंज नहीं कर सकती, क्योंकि वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर है, तो कुछ भी होगा तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ही इसको चैलेंज कर सकती है इस फ़ैसले को। इवन मतलब ये कि फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान के अलावा कोई चैलेंज नहीं कर सकता, थ्रू अटॉर्नी जनरल ऑफिस जो है ये चैलेंज होगा। उसके बाद उन्होंने वो दरख्वास्त जो है, वो जो वकील थे उनके पाकिस्तान नेवी के, उन्होंने दरख्वास्त वापस ले ली और इसमें ये कहा गया कि हमें टाइम चाहिए, हम कंसर्न जो अथॉरिटीज़ हैं उनसे डिस्कस करने के बाद फ़ैसला कर लेंगे। उसके बाद पाकिस्तान नेवी के जो उस वक्त के चीफ़ ऑफ नेवल स्टाफ थे और रिटायर्ड एडमिरल ज़फ़र महमूद अब्बासी, चूँकि उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई का हुक्म दिया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, उनसे पैसे और रिकवरी का कहा था। उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी और इंट्रा कोर्ट अपील उस सिंगल रुकनी बेंच चीफ़ जस्टिस अतहर मिनल्लाह के फ़ैसले के ख़िलाफ़ थी। आज चूँकि दूसरा फ़ैसला जो निजी रेस्टोरेंट है मारगला हिल्स पर वाक़या मुनाल रेस्टोरेंट को बंद करने का भी था, उस मुनाल वालों ने भी अपनी एक इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी, लेकिन वो आज समाअत के लिए मुकर्रर ना हो सकी। ज़फ़र महमूद अब्बासी, साबिक चीफ़ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल रिटायर्ड, उनकी जो इंट्रा कोर्ट अपील थी वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ख़ुसूसी बेंच जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मियागुल हसन औरंगज़ेब ने उस केस पर समाअत की। जो वकील थे अशरफ साफ़ एडमिरल साहब की जानिब से पेश हुए। अदालती जो फ़ैसला था, जो सिंगल रुकनी बेंच का फ़ैसला था, वो उन्होंने पढ़कर सुनाया अदालत को। अदालत ने जिसमें ये कहा गया था कि गैर कानूनी ज़मीन है, नेशनल पार्क की ज़मीन है और उस पर ये तामीरात जो है वो किए गए हैं। उस वक्त के नेवल चीफ़ जो है जिन्होंने ये इमारतें 3 जो वहाँ भी जो इमारतें थी, 2 इमारतें 3 इमारतें उनके बनाने की जो वो इजाज़त दी थी, उनके ख़िलाफ़ फ़ौजदारी कार्रवाई, दीगर जो मुलव्वस अफसरान हैं उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई के अहकामात जारी किए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल रुकनी। वो तफ़सीलन जो फ़ैसला था, ऑर्डर शीट थी उसको पढ़ा अदालत के सामने। फिर चूँकि जस्टिस मियागुल हसन औरंगज़ेब साहब ने भी ये कह दिया कि हमने जो तहरीरी फ़ैसला है तफ़सीली वो पढ़ा नहीं है, तो आप जो चीज़ें हैं कुछ ऐसा बताएं, चीज़ें जिससे लगे कि हाँ जो फ़ैसला है उसमें ये चीज़ें गलत है। साथ साथ अदालत ने जो इश्तर और साफ़ है उनको ये भी कह दिया कि पूरा जो ऑर्डर शीट है उसको छोड़े, क्योंकि वो 45 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी फ़ैसला है। उसमें ये कहा गया, अदालत ने उसको कहा कि जो मेन पॉइंट्स है उसकी दस्तावेज़ात उनको स्ट्रीम लाइन पे ले आए और वो चीज़ें जो है ना उस पर बहस करेंगे। हम भी थोड़ा सा, चूँकि ज़ाहिर है जजेस भी वो फ़ैसला जो है जो तहरीरी ऑर्डर शीट थी उसको जजेस ने भी प्रॉपर्ली नहीं पढ़ा, तो उन्होंने कहा हम भी इसको चेक कर लेंगे, लेकिन मेन पॉइंट्स लेकर आए। ये पूरा जो तहरीरी फ़ैसला है उसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। साथ साथ
وہ نیکسٹ جو پرسوں تک یہ سماعت گئی ہے، پرسوں جو وکیل ہے وہ مین جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ مین اسٹریم لائن پہ لے کر آئیں گے، اس کو عدالت پہ بتا دیں گے، عدالت کو جو ہے نا وہ گائیڈ کریں گے۔ لیکن 2-3 سوالات، ایک تو یہ تھا کہ عدالت نے سوال پوچھا کہ نیول کلبز، نیول فارم جو ہے وہ کب بنی، اس کی کیا ضرورت تھی۔ ساتھ عدالت نے یہ بھی سوال پوچھا کہ نیول سیلنگ کلب جو ہے وہ کب بنے اور کیسے بنے۔ تو نیول فارم کے حوالے سے تو جو وکیل ہے اس نے نہیں بتایا، انہوں نے کہا کہ مجھے ابھی فی الحال کنفرم اتنا چیزوں کا نہیں ہے، دستاویزات میں دیکھ لوں گا۔ لیکن نیول کلب سیلنگ کلب جو ہے، سیول کلب کو 1993 میں اس وقت کی وزیر اعظم نے جو ہے وہ زمین دی تھی، اور اس زمین پہ انہوں نے 1994 میں پھر کلب بنایا۔ نیول فارم کے حوالے سے جب عدالت نے پوچھا کہ نیول فارم جو ہے وہ کیسے بنی، کس کے نام پہ وہ زمین ہے، تو وکیل نے یہ بتایا کہ نیول فارم کی جو زمین ہے وہ خریدی گئی تھی، وہ ایکوائرڈ لینڈ نہیں ہے۔ اسی پر عدالت نے پھر یہ سوال، یہ نقطہ اٹھایا کہ اگر خریدی گئی تھی تو کس نے یہ زمین خریدی۔ تو جو وکیل ہے سابق چیف آف سٹاف کے اشترف صاف، انہوں نے کہا کہ یہ زمین جو ہے نیول فارم نے خریدی تھی نیول ڈائریکٹوریٹ کے ذریعے، جس پر ہائی کورٹ کی جو معزز جج ہے جسٹس عامر فاروق نے سوال کیا، استفسار کیا کہ یہ ایسا نہیں ہوتا، کیا ہائی کورٹ جو ہے وہ خود کوئی زمین خرید سکتی ہے؟ جو بھی خریدنا ہوتا ہے، اگر ہائی کورٹ نے خریدنا ہوتا ہے تو وہ لا منسٹری کے ذریعے خریدے گا، اگر نیوی نے کچھ خریدنا ہے تو وہ جو ہے ظاہر ہے ڈیفنس منسٹری کے انڈر ہے، تو ڈیفنس منسٹری کے تھرو ہی کچھ خرید سکتے، ایسے ڈائریکٹلی خریدنا جو ہے وہ پاسبل نہیں ہوتا۔ لیکن پھر بھی وکیل جو ہے وہ پراپرلی اس کیس کو تیار نہیں تھے، کیونکہ جب کچھ ایسی نیول فارم کے حوالے سے عدالت نے کہا پہلے نیول فارم کو دیکھتے ہیں، لیکن اس نے کہا کہ مجھے اس کا ایگزیکٹلی نہیں پتہ کب بنے، کیسے بنے، کیا ضرورت پڑی۔ اس پہ عدالت نے کہا کہ یہ چیزیں تیار کر کے لے آئے۔ ساتھ ہی ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے قاسم حدود سے عدالت نے استفسار کیا کہ آرڈر شیٹ کے حوالے سے، آرڈر شیٹ میں یہ کہا گیا کہ سیکرٹری کیبنٹ ڈویژن جو ہے اس معاملے کو فیڈرل کیبنٹ میں ہی جو ہے یہ پوائنٹ آؤٹ کرے، اس معاملے کو وہاں پہ اٹھائے، تو اس حوالے سے کیا آپ کے پاس انفارمیشن ہے؟ جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے یہ بتایا کہ مجھے اب تک اس حوالے سے کوئی پتہ نہیں ہے، مجھے ہدایات لینے دیں۔ تاہم عدالت نے ان کو کہا کہ سیکرٹری کیبنٹ ڈویژن سے یہ ضرور پتہ کر لے کہ انہوں نے کمپائل کی ہے یا وہ رپورٹ یا نہیں۔ تو اب 19 جنوری تک، جو کہ 2 دن بعد، یہ سماعت پھر ہوگی۔ اس کیس میں کیا ہوگا؟ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کا ڈویژن بینچ جو ہے وہ اپنی سنگل رکنی بینچ کا فیصلہ خارج کرے گا، یا وہ جو ہے اس کیس کو مزید اسی انٹرا کورٹ اپیل کو خارج کر کے سی ڈی اے اور فیڈرل گورنمنٹ کو یہ رستے ہموار کریں گے کہ ہاں جا کے کارروائی کرے۔ تو ناظرین جو بھی ہوگا آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔